खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर में तूफानी बारिशों और सैलाब ने तबाही मचा दी। बादल फटने, लैंडस्लाइडिंग और सैलाबी रेलों से 332 से जायद अफराद जाँ बहक हो गए। सिर्फ बुनेर में कुदरती आफत 213 जिंदगियां निकल गई, मुतादिद अफराद लापता। मानसहरा में तोदे गिरने और सैलाब से 23 अफराद जाँ बहक। बाजोड़ में क्लाउड बर्स्ट के बाद सैलाब और लैंडस्लाइडिंग से 21 अफराद जान से गए। बुनेर में इमरजेंसी नाफिज, कई देहात सैलाबी रेलों की नजर। सैलाबी रेलों ने जानवर, गाड़ियां और मकानात बहा दिए। दरिया भिपर गए। सवात में दरिया ने रास्ते की हर चीज को तिनकों की तरह बहा दिया। मुतासरा इलाकों में इमदादी कार्रवाइयां जारी। PDA में खैबर पख्तूनख्वा ने गुज़िश्ता 48 घंटों के दौरान बारिश और सैलाब से होने वाले जानी और माली नुकसानात की तफसीलात जारी कर दी। KBK में बारिश और सैलाब से जाबाक अफराद की तादाद 307 हो गई। जाबाक अफराद में 279 मर्द, 15 खवातीन और 13 बच्चे शामिल। PDMA के मुताबिक मुख्तलिफ हादसात में 23 अफराद जख्मी, 17 मर्द, 4 खवातीन, 2 बच्चे शामिल। बारिश और सैलाब से 74 मकानात को नुकसान पहुँचा। 11 घर मुकम्मल तबाह, 63 मकानात को जुज़वी नुकसान पहुँचा। PDMA की रिपोर्ट के मुताबिक मुतासरा अजला के लिए 50 करोड़ रुपए के फंड्स जारी कर दिए गए। सवात में सैलाबी रेले में बहने वाले मजीद 8 अफराद की लाशें बरामद। सवात में जाँ बहक अफराद की तादाद 20 हो गई। डिप्टी कमिश्नर सलीम जान के मुताबिक लाशें बशंबड़ और डाइवो अड्डा मैंगोरा के करीब से मिली हैं। शदीद बारिशों और सैलाबी रेलों ने मैंगोरा, मंगलोर, मट्टा को अकाई में तबाही मचा दी। सैलाबी पानी कारोबार, मकानात और घरेलू सामान बहा कर ले गया। रेस्क्यू काम के मुताबिक 2 अफराद जख्मी जबकि 4 लापता अफराद की तलाश जारी है। मकान बाग, बाबा मुल्ला, लंडेक्स, शहीदाबाद और अमानकोट सबसे ज्यादा मुतासिर हुए। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की खैबर पख्तूनख्वा के सैलाब मुतासरीन को फौरी बहाली की हिदायत। फौज खैबर पख्तूनख्वा के सैलाब मुतासरीन की भरपूर मदद करेगी। आर्मी चीफ ने कहा कि पाक फौज ने 1 दिन की तनख्वाह सैलाब मुतासरीन के लिए वक्फ कर दी है। पाक फौज का 1 दिन का राशन भी सैलाब मुतासरीन की इमदाद के लिए मुख्तस। 600 टन से जायद राशन सैलाब मुतासरीन को दिया जाएगा। अर्बन सर्च एंड रेस्क्यू टीम खैबर पख्तूनख्वा में तैनात कर दी गई। अब फौज पाकिस्तान मुश्किल की हर घड़ी में खैबर पख्तूनख्वा के बहादुर अवाम के साथ है। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान का वजीर आजम शहबाज शरीफ और वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर से राबता। सैलाब मुतासरीन की इमदाद और रेस्क्यू ऑपरेशन में ताउन की यकीन दहानी करवा दी। जमात इस्लामी और अल खिदमत फाउंडेशन ने मुतासरा इलाकों में इमदादी कार्रवाइयां शुरू कर दी। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने भी जमात इस्लामी की खिदमत का एतराफ़ किया। अमीर जमात इस्लामी ने कारकुनान को रिलीफ ऑपरेशन में हिस्सा लेने की मजीद हिदायत दे दी। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर को टेलीफोन। खैबर पख्तूनख्वा में सैलाब के बाइस कीमती जानों के ज़िया पर अफसोस का इजहार और मुतासरा ख़ानदानों से इजहार हमदर्दी। हेलीकॉप्टर हादसे में शहादतों पर ताज़ियत भी की। वज़ीर आला पंजाब का कहना था कि मुश्किल की इस घड़ी में पंजाब हुकूमत के तमाम वसाइल खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत और अवाम की मदद के लिए तैयार है। खैबर पख्तूनख्वा में शदीद बारिशों और सैलाब के बायस वफाकी तकरीबात मुलतवी। इस्लामाबाद में आज और 17 अगस्त को मार्का हक और जश्न आज़ादी की तकरीबात मनसूख। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ की हिदायत पर F9 पार्क का प्रोग्राम मुलतवी किया गया। तकरीबात की मनसूखी मुतासरा अफराद से इजहार यकजहती और रिलीफ पर तवज्जो के लिए की गई। खैबर पख्तूनख्वा, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में 250 से जायद अफराद जाँ बहक हो चुके हैं। मॉनसून बारिश और ग्लेशियर्स पिघलने से दरियाओं में पानी की सतह बुलंद होने लगी।
دریائے سندھ میں کالا باغ اور چشمہ براج پر درمیانے درجے کا سیلاب، تربیلا اور تونسا براج پر نچلے درجے کا سیلاب۔ پی ڈی ایم اے کے مطابق دریا ستلج میں گنڈا سنگھ والا کے مقام پر بہاؤ 68,000 کیوسک تک پہنچ گیا۔ دریا جہلم اور چناب میں صورتحال معمول کے مطابق، نالا پلکھوں میں نچلے درجے کا سیلاب، نالا بسنتر میں پانی کی سطح بلند، نچلے درجے کا سیلاب برقرار۔ تربیلا ڈیم 98%، منگلا ڈیم 68% تک بھر چکا ہے۔ ڈی جی پی ٹی ایم اے نے دریاؤں کے پارٹ میں رہائش پذیر افراد کو فوری طور پر محفوظ مقامات پر منتقل ہونے کی ہدایت کر دی۔ کراچی سمیت سندھ کے مختلف علاقوں میں بارش کی پیش گوئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق کمزور مونسون ہوائیں سندھ کے مشرقی حصوں میں داخل ہو رہی ہیں، جس کے بعد 18 اگست سے مونسون ہوائیں مزید طاقتور ہو کر سندھ میں پھیل جائیں گی۔ محکمہ موسمیات نے بتایا کہ آج سندھ کے بیشتر حصوں میں مطلع جزوی ابر آلود اور موسم مرطوب رہنے کا امکان ہے۔ سیاسی مصالحت سچے دل سے معافی مانگنے سے ممکن ہے، جبکہ معافی مانگنے والے فرشتے رہیں اور معافی نہ مانگنے والا شیطان بن گیا۔ آرمی چیف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا برسلز میں تقریب سے خطاب، کہا کہ تبدیلی کے بارے میں افواہیں سراسر جھوٹ ہے۔ یہ افواہیں پھیلانے والے حکومت اور مقتدرہ دونوں کے مخالف ہیں۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے بھارت کو خبردار کیا کہ بھارت پراکسیز کے ذریعے پاکستان کے امن کو تباہ نہ کرے۔ افغان حکومت طالبان کو پاکستان میں دھکیلنے کی پالیسی بند کرے۔ ایک ایک پاکستانی کے خون کا بدلہ لینا ہم پر واجب ہے۔ ایک شخص کی دہشت گردی کی سزا پورے علاقے کو نہیں دی جا سکتی۔ فوج کو اس میں کوئی دلچسپی نہیں ہے کہ دہشت گردی کے نام پر معصوم عوام کی جان لے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کی طلبہ کے ساتھ خصوصی نشست۔ بلوچ طلبہ کے سوالات ڈی جی آئی ایس پی آر نے مفصل جواب دیتے ہوئے کہا کہ بلوچستان کے عوام خود دہشت گردوں کی نشاندہی کر رہے ہیں۔ کوئی شہری دہشت گردوں کو پناہ یا بارودی مواد دیتا ہے تو اسے سنگین نتائج بھگتنا ہوں گے۔ پاکستان کو آزاد رکھنے کے لیے روزانہ افسران، شہری اور حکام قربانیاں دے رہے ہیں۔ نائب وزیر اعظم وزیر خارجہ اسحاق ڈار 17 سے 19 اگست تک برطانیہ کا سرکاری دورہ کریں گے۔ لندن میں برطانیہ کی نائب وزیر اعظم اینجلا سے ملاقات طے۔ برطانیہ کی پارلیمانی انڈر سیکرٹری سے بھی ملاقات ہوگی۔ دفتر خارجہ کے مطابق اسحاق ڈار کی دولت مشترکہ کی سیکرٹری جنرل شرلی آیورکر سے بھی ملاقات شیڈیول۔ لندن میں پاکستانی ہائی کمیشن میں پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی کے منصوبے کا افتتاح کریں گے۔ سیکیورٹی فورسز نے بنو میں چیک پوسٹ پر دہشت گردوں کا حملہ ناکام بنا دیا۔ پولیس کے مطابق ضلع بنو کی ولی نور اور سردی خیل چیک پوسٹ پر دہشت گردوں نے حملہ کیا تھا۔ سیکیورٹی فورسز کی جوابی کارروائی سے دہشت گرد فرار ہو گئے۔ حملے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ پولیس نے فرار ہونے والے دہشت گردوں کی تلاش شروع کر دی۔ مالاکنڈ کے علاقے بٹخیلہ میں جے یو آئی کے ضلع امیر مفتی کفایت اللہ اور ان کے اہلیہ فائرنگ سے زخمی، بیٹی اور بیٹا جاں بحق ہو گئے۔ لیوی ذرائع نے بتایا کہ مفتی کفایت اللہ کے گھر میں فائرنگ ان کے بیٹے نے کی۔ واردات کے بعد فرار ہو گیا۔ لاشیں اور زخمی ڈی ایچ کیو اسپتال بٹخیلہ منتقل کر دیے گئے۔ مفتی کفایت اللہ کی حالت خطرے سے باہر۔ پولیس اور لیویز نے علاقے کو گھیرے میں لے کر ملزم کی تلاش شروع کر دی۔ پاکستانی دنیا میں سب سے کم ٹیکس دیتے ہیں۔ مضبوط معیشت کی بنیاد ٹیکس، برآمدات اور سرمایہ کاری ہے۔ 1 اپریل 2022 کو اندرونی طور پر ڈیفالٹ کر چکے تھے۔ احسن اقبال نے کراچی میں تقریب سے خطاب میں کہا کہ شرطیں لگ رہی تھیں کہ بیرونی ڈیفالٹ کب ہوگا۔ شرح سود 22% سے کم ہو کر 11% پر آ گئی۔ ہر ریٹنگ ایجنسی نے پاکستان کی ریٹنگ بہتر کی ہے۔ ہمیں نئی اڑان بھرنے کا موقع ملا ہے۔ بیرونی سرمایہ کاری کے لیے عالمی دوڑ جاری ہے۔ بھارت چین سے نہیں بیٹھے گا، مقابلہ کرنے کے لیے ایشین ٹائیگر بننا پڑے گا۔ بھارت سے نمٹنے کے لیے معیشت کو مضبوط بنانا ہوگا۔
ایس ایم تنویر کی کراچی میں ایف سی سی آئی کے رہنماؤں کے ہمراہ پریس کانفرنس، کہا کہ ہمارے سیاست سے کوئی تعلق نہیں، ہمارا کام مسائل کی نشاندہی کرنا ہے۔ بجلی کی قیمت میں کمی ہوئی، مزید کمی کے لیے اقدامات ضروری ہیں۔ ہمارا ہدف بجلی کو 26 روپے یونٹ پر لانا ہے۔ ملک کی تمام شعبوں میں ترقی کے وسیع مواقع موجود ہیں۔ بے روزگاری اور مہنگائی ترقی کی راہ میں رکاوٹ ہے۔ چین کے ووہان شہر میں تیسری ہنگور کلاس آبدوز پی این ایس ایم مانگرو کی لانچنگ تقریب منعقد ہوئی۔ پاکستان اور چین کے اعلیٰ حکام نے شرکت کی۔ مہمان خصوصی وائس ایڈمرل عبدالصمد نے خطے میں میری ٹائم سیکیورٹی کی اہمیت پر زور دیا، کہا یہ جدید آبدوزیں خطے میں طاقت کے توازن اور امن کے لیے کلیدی کردار ادا کریں گی۔ انہوں نے چائنا شپ بلڈنگ اینڈ آف شور انٹرنیشنل کمپنی کی کاوشوں کو سراہتے ہوئے پاک چین دفاعی تعاون کو مضبوط قرار دیا۔ انصاف میں تاخیر پر عدالت برہم، جدید نظام لانے کی ہدایت۔ سپریم کورٹ کا مصنوعی ذہانت کے استعمال پر زور۔ انصاف کی تاخیر انصاف کے خاتمے کے مترادف ہے۔ عوام کا عدلیہ پر اعتماد متاثر ہو رہا ہے۔ عدالت فیصلے میں کہا گیا ہے کہ کمزور طبقے طویل مقدمات کا خرچ نہیں اٹھا سکتے۔ پاکستان بھر میں 22 لاکھ مقدمات زیر التوا، جبکہ سپریم کورٹ میں 55,941 مقدمات زیر التوا ہیں۔ عدالتوں میں جدید سمارٹ کیس مینجمنٹ سسٹم لانے کی ضرورت ہے۔ نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کو جائیداد منجمد کرنے کے اختیارات حاصل ہوں گے۔ جائیداد منجمد کرنے یا بحال کرنے کے لیے ڈائریکٹر جنرل کی اجازت لازمی قرار۔ نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کے رولز کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ وزارت داخلہ نے رولز کے اجرا کا نوٹیفیکیشن NCCIA کو ارسال کر دیا ہے۔ رولز کے مطابق NCCIA پی کا ایکٹ تعزیرات پاکستان کے متعلقہ دفعات کے تحت مقدمات کی تحقیقات کرے گی۔ وطن عزیز کے ماہرین سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا قابل فخر کارنامہ، زمین سے زمین پر 750 کلومیٹر تک مار کرنے والا نیا کروز میزائل فتح چہارم ایجاد کر کے دنیا بھر میں اپنی صلاحیتوں کی دھاک بٹھا دی۔ فتح چہارم کا گائیڈنس نظام AI پر مبنی ہے۔ ٹارگٹ کی شناخت بھی بذریعہ مصنوعی ذہانت کرتا ہے۔ پاک فوج کے زیر استعمال یہ کروز میزائل پاک فضائیہ کے شاہینوں کے شانہ بشانہ دشمن کے جنگی ہوائی اڈوں، میزائل ڈیفنس سسٹمز، ریڈارز اور دیگر زمینی عسکری تنصیبات تباہ کرنے میں کام آئے گا۔ پاکستان کا نیا ریموٹ سینسنگ سیٹلائٹ کامیابی سے مدار میں پہنچ گیا اور فعال ہو گیا۔ اسپارکو کے مطابق 31 جولائی 2025 کو چین کے زیچونگ سینٹر سے لانچ کیے گئے سیٹلائٹ نے زمینی اسٹیشن سے رابطہ قائم کر کے ہائی ریزولوشن تصاویر بھیجنا شروع کر دی ہے، جبکہ یہ سیٹلائٹ قدرتی آفات جیسے زلزلے، سیلاب اور زمین کھسکنے کی پیش گوئی میں مدد دے گا، جبکہ قومی منصوبہ بندی اور فیصلہ سازی کو بھی بہتر بنائے گا۔ ترجمان اسپارکو کا کہنا ہے کہ اس سیٹلائٹ پاکستان کی ٹیکنالوجی میں خود کفالت کی جانب باہم قدم ہے۔ حکومت کا شاہد آفریدی سمیت کھیلوں سے وابستہ مختلف شخصیات کے لیے سول اعزازات کا اعلان۔ پاکستان ٹیم کے سابق کپتان شاہد خان آفریدی، کو پیما شہروز کاشف، ملک محمد عطا مرحوم گھڑ سوار کو ہلال امتیاز سے نوازا جائے گا۔ سابق ویمن کرکٹر ثنا میر اور ڈسک تھرو میں حیدر علی کو ستارہ امتیاز سے نوازا جائے گا۔ اسکواش اور کراٹے میں بھی بہترین کارکردگی پر اعزاز سے نوازا جائے گا۔ حکومت کی جانب سے کھلاڑیوں کو 23 مارچ 2026 کو یوم پاکستان کے موقع پر اعلیٰ ترین قومی اعزازات دیے جائیں گے۔ حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں رد و بدل کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ ہائی سپیڈ ڈیزل 12 روپے 85 پیسے فی لیٹر سستا، نئی قیمت 272 روپے 99 پیسے مقرر۔ پیٹرول کی قیمت میں کوئی رد و بدل نہیں کی گئی، 264 روپے 61 پیسے فی لیٹر برقرار۔ مٹی کے تیل کی قیمت میں 7 روپے 19 پیسے کمی، نئی قیمت 178 روپے 27 پیسے فی لیٹر۔ لائٹ ڈیزل آئل 8 روپے 20 پیسے سستا، نئی قیمت 162 روپے 37 پیسے فی لیٹر مقرر۔ نئی قیمتوں کا اطلاق 16 اگست سے اگلے 15 روز کے لیے ہوگا۔
बलूचिस्तान भर में अमन अमान के पेश नज़र आयद की गई दफ़ा 144 में 15 रोज़ की तौसीह कर दी गई। बलूचिस्तान हुकूमत की जानिब से जारी करदे एलामिया में बताया गया कि दफ़ा 144 के रिफाज के दौरान मोटरसाइकिल की डबल सवारी और मोटरसाइकिल चलाते हुए चेहरा छुपाने पर भी पाबंदी होगी। सूबे भर में हर किस्म के इज्तिमात 5 से ज़्यादा अफराद के एक जगह जमा होने पर भी पाबंदी होगी। पाबंदी का इत्तलाक 31 अगस्त तक होगा। कराची के इलाके औरंगी टाउन सेक्टर 11.5 में अफसोसनाक हादसा। वाटर टैंकर ने 7 साल के बच्चे को रोन डाला। 7 साल अरसलान घर के बाहर बैठा अपनी वालिदा का इंतजार कर रहा था, जिसे गली में गुजरते तेज रफ्तार वाटर टैंकर ने कुचल दिया। अरसलान 3 बहन भाइयों में तीसरे नंबर पर था। अहले इलाका ने वाक़े के खिलाफ एहतजाज भी किया। वाक़े में मुलव्विस ड्राइवर फरार हो गया। टैंकर को पुलिस ने अपनी हिरासत में ले लिया। सदर ट्रंप और सदर पुतिन की 4 घंटे तवील मुलाकात। यूक्रेन जंग बंदी का कोई ऐलान न हो सका। अलास्का के ज्वाइंट बेस एलमेंड्रोव रजिस्टर में दोनों सुदूर की मुलाकात। सदर ट्रंप ने सदर पुतिन का सुर्ख कालीन पर इस्तकबाल किया। खुशगवार मुसाफिहा। दोनों सुदूर एक ही लेमोजीन में मुलाकात के मकाम पर पहुंचे। गाड़ी में ट्रंप और पुतिन के दरमियान मुख्तसर 1-on-1 गुफ्तगू। बाज़ाब्ता मुज़ाकरात में वज़राए ख़ारजा और दीगर आला ओहदेदारान शरीक। सहाफ़ियों के सवालात पर दोनों रहनुमाओं का गुरेज। सिर्फ तस्वीर और वीडियोज़ बनवाई गईं। अमरीका और रूस के ताल्लुकात बेहतर बनाने पर इत्तेफाक। जंग बंदी के लिए दूसरी मुलाकात मुतवक्के। भारत के यौम आज़ादी पर सिखों का वाशिंगटन में एहतजाज। सफारत खाने की इमारत को घेर लिया। मुजाहिरीन के खालिस्तान के परचम उठाए। भारत मुर्दाबाद और कातिल मोदी के नारे। भारतीय तिरंगे के टुकड़े करके सफारत खाने के सामने फेंक दिए। मुजाहिरीन खौफजदा भारतीय सफारती अमले ने पुलिस बुलाई, जो मौके पर कई घंटे मौजूद रही। इस मौके पर सरबराह खालिस्तान कौंसल डॉक्टर सिंधु ने कहा कि कल वाशिंगटन में खालिस्तान रेफरेंडम होगा। रेफरेंडम में वोट डालने के लिए हज़ारों सिख पहुंच रहे हैं। वो दिन दूर नहीं जब भारतीय पंजाब को आज़ाद कराकर खालिस्तान बनाएंगे। कौमी टीम के ओपनर बैटर फखर जमान का नेशनल क्रिकेट अकेडमी लाहौर में रिहैब जारी। टीम में वापसी का इम्कान रोशन है। ज़राए के मुताबिक फखर जमान की इंजरी खतरनाक नौइयत की नहीं। सिलेक्शन कमेटी अरकान की ट्राई नेशन सीरीज के मुमकिन स्क्वाड पर इब्तदाई मुशावरत मुकम्मल। सिलेक्टर्स फखर जमान की दस्तयाबी के लिए पुरुम्मीद हैं। कप्तान सलमान अली आगा के हेड कोच माइक हैसन से बाज़ाब्ता मीटिंग होना अभी बाकी है। उसके बाद ट्राई नेशन सीरीज और एशिया कप के स्क्वाड को हतमी शक्ल दी जाएगी। ऐलान मंगल या बुध को मुतवक्के। नौजवान फास्ट बॉलर सलमान मिर्जा की शमूलियत यकीनी होगी। दस साला बरतानवी लड़की ने शतरंज के खेल में नई तारीख रकम कर दी। बोधना शिवानंदन ने लिवरपूल में बरतानवी शतरंज चैंपियनशिप 2025 के फाइनल राउंड में 7 साला ग्रैंड मास्टर पेट वेल्स को शिकस्त दी। 10 साला बोधना शिव आनंदन ग्रैंड मास्टर को हराने वाली कम उम्र तरीन खातून खिलाड़ी बन गई। इंटरनेशनल चेस फेडरेशन के मुताबिक शिव आनंदन ने 10 साल 5 महीने और 3 दिन की उम्र में एक कारनामा अंजाम दिया और अमरीकी कैरसाइब का कायम करदा रिकॉर्ड तोड़ दिया। शिव आनंदन ने अब खवातीन के बैनुल अक़वामी मास्टर का दर्जा हासिल कर लिया। सुरों के शहंशाह उस्ताद नुसरत फतेह अली खान की 28वीं बरसी आज मनाई जा रही है। कव्वाली के बेताज बादशाह 16 अगस्त 1997 को लंदन में इंतकाल कर गए थे। 13 अक्टूबर 1948 को फैसलाबाद में पैदा होने वाले नुसरत फतेह अली खान ने कव्वाली को नई पहचान दी। दम मस्त कलंदर, अली अली जैसे शाहकार कव्वालियों से दुनिया भर को झूमने पर मजबूर किया। 1971 में हक अली अली से शोहरत की बुलंदियों पर पहुंचे। 1000 से जायद कव्वालियां रिकॉर्ड, 125 एल्बम्स रिलीज, गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में नाम दर्ज। उनकी आवाज आज भी सुनने वालों के दिलों को छू जाती है। मद्दाह आज भी झूम उठते हैं। और बाबा उर्दू मौलवी अब्दुल हक की 64वीं बरसी आज अक़ीदत व एहतराम से मनाई जा रही है। मौलवी अब्दुल हक उर्दू ज़बान के अज़ीम मुफ़क्किर, महक़्क़िक़, मौल्लिम और माहिर लसानियात थे। मौलवी अब्दुल हक ने अंजुमन तरक्की उर्दू और उर्दू कॉलेज की बुनियाद रखी।
اردو آرٹس، اردو سائنس، اردو کامرس اور اردو لاء کالج جیسے ادارے ان کے مرہون منت ہے۔ 1935 میں جامعہ عثمانیہ کے طالب علم نے انہیں بابا اردو کا خطاب دیا جو کہ ان کی پہچان بن گیا۔ حکومت پاکستان نے 23 مارچ 1959 کو صدارتی اعزاز برائے حسن کارکردگی عطا کیا۔